बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज की सबसे अहम और बड़ी ख़बर यह है कि सरकार ने काजी फ़ाइज़ ईसा केस में सुप्रीम कोर्ट से फिर से रुजू किया है। आज ही जो वज़ारत कानून के स्पोक्समैन उनकी जानिब से जारी कुछ देर पहले एक स्टेटमेंट के मुताबिक जो सुप्रीम कोर्ट ने 26/4 को फ़ैसला सुनाया था, उसके ख़िलाफ़ फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान उन्होंने लिखा है कि वो आज की तारीख़ में उन्होंने क्यूरेटिव रिव्यू की ऑप्शन को अडॉप्ट किया है, लेकिन उस पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने कुछ एतराज़ात लगाए हैं। वज़ारत कानून ये समझती है कि इन एतराज़ात को जल्द दूर करके दोबारा से इन्हें रीफ़ाइल किया जाएगा। तो ये क्यूरेटिव रिव्यू की बात की है मिनिस्ट्री ऑफ लॉ ने, और एतराज़ात दूर करके दोबारा वापस करने का कहा गया है। ज़रा ये बताते हैं कि इस सिलसिले में वज़ारत कानून और सरकार ये समझती है कि FIA को FPR को नहीं सुना गया और उस मामले में अभी गुंजाइश है, इसलिए क्यूरेटिव रिव्यू के ज़रिए हम अपील करेंगे कि इन मामलात की जांच पड़ताल के लिए इस केस को खोला जाए, सुना जाए। तो ये क्रिएटिव रिव्यू शामी साहब नई बात सुनने को मिली, हमारे आइन में इस्तेमाल हुई या नहीं हुई, इम्प्लिकेशंस क्या होंगी वगैरह वगैरह। देखिए, हमारे यहाँ तो जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो हतमी फैसला समझा जाता है। उस पे नज़रसानी की दरख्वास्त दी जा सकती है और अगर फैसले में कोई गलती मौजूद हो तो उसकी निशानदेही हो सकती है, लेकिन उसकी हदूद भी मुतय्यन है। वो तो रिव्यू हो गया ना, और महदूद है। हाँ जी। और उसमें एक तो वही वकील होते हैं जिन्होंने मुकदमा लड़ा होता है, फिर उसके बाद बेंच भी वही जज होते हैं जिन्होंने मुकदमा सुना होता है। ठीक। और अगर वो उनमें से कोई रिटायर हो गया हो या कोई और नागहानी हो गई हो तो फिर कोई तब्दीली हो सकती है। जस्टिस साकिब निसार ने इससे कुछ इनहराफ करने की कोशिश की थी, लेकिन उसको पसंदीदा निगाहों से नहीं देखा गया। सही। इसके बाद जब रिव्यू जो है उसको भी डिसमिस कर दिया जाए तो फिर तो मामला बिल्कुल हतमी हो जाता है। जा पाकिस्तान में ये जो क्यूरेटिव रिव्यू की बात की गई है, ये इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने कुछ साल पहले ये एक इस्तिलाह अपनाई थी। और आपने सही इशारा उसमें नज़रसानी, दूसरी नज़रसानी की जो दरख्वास्त है उसको कबूल करने या सुनने का एक तरीका इख्तियार किया गया। वो जो आपने भारत का जिक्र किया, सर ऐड ऑन कर दूं, ये 2002 और 2017 बिल तरतीब उन्होंने उसमें ऐसा होता है कि बहुत ही किसी के साथ शदीद नाइंसाफ़ी हो रही हो तो वो दरख्वास्त दे सकता है, और फिर उसमें 3 सीनियर तरीन जज होते हैं ना सुप्रीम कोर्ट के, और एक वो जज जिसने फैसला दिया हो। बिल्कुल ठीक। तो उन पर मुश्तमिल बेंच जो है उसकी समाअत करता है या उस पर फैसला करता है। तो ये इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने ये एक इज्तिहाद किया है। और पाकिस्तान में क्या ये हो पाएगा? मेरी इत्तला के मुताबिक या मेरे महदूद इल्म के मुताबिक इस तरह की कोई कार्रवाई इससे पहले नहीं हुई। सलमान अकरम राजा साहब, मुमताज़ कानूनदान जनाब साद रसूल साहब, ये हमारे साथ दस्तियाब में इन दोनों शख्सियात के सामने यही सवाल रखेंगे जो शामी साहब नुक्ता उठा रहे हैं। लेकिन ये जो आपने फरमाया भारत का जिक्र, तो नाज़रीन की इत्तला के लिए शामी साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं कि 2002 में मुकेश वर्सेस स्टेट ऑफ दिल्ली का केस है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हिस्ट्री में, जब क्रिएटिव रिव्यू किया गया, और फिर 2017 में अक्षय वर्सेस रूपा इनका केस था जिसमें उसमें इस तरह इस्तेमाल की गई क्यूरेटिव। जी, ये दोनों केस। देखिए, हमारे यहाँ तो ज्यूरिसडिक्शन जो रिव्यू की है वो इतनी महदूद है कि जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का केस था उसका जब रिव्यू पिटीशन फाइल हुई और उसमें जो उनके वकील थे याहिया बख्तियार, उसने ये इख्तियार किया मौक़िफ़ कि इनको अगर फर्ज करें ये बात साबित भी हो जाती है तब भी मौत की सजा इनको नहीं दी जा सकती, लेसर पनिशमेंट दी जानी चाहिए। ये उनकी प्ली थी। ये प्ली थी। लेकिन 7 जजों ने मुश्तरका तौर पर नज़रसानी की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा क्योंकि आपने ये नुक्ता जो था वो अपनी अपील के दौरान नहीं उठाया था, इसलिए अब आप इसको उठा नहीं सकते, और उसमें जो फैसला
ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی بریت کا فیصلہ کرنے والے جج تھے، جس میں جسٹس دراب پٹیل بھی تھے، جسٹس عبدالحلیم بھی تھے، ان سب نے بھی نظر ثانی کی درخواست مسترد کرنے کے حوالے سے اسی تکنیکی اور قانونی پہلو کی وجہ سے میجورٹی جو تھی اس کے ساتھ اتفاق کیا، اور متفقہ طور پر 7 جج تھے، اس وقت سپریم کورٹ 7 ججوں پر مشتمل تھی، انہوں نے اس کو ڈسمس کر دیا اور قبول نہیں کیا۔ اور اب بڑی دلچسپ بات میں پوچھوں کہ بعد میں کسی نے جسٹس دراب پٹیل سے پوچھا اسی بارے میں، ہاں، کہ آپ نے یہ کیا کیا، تو انہوں نے اس کا جواب جو میرے حافظے میں ہے، وہ کیا؟ انہوں نے کہا میں 100 سال کا جو قانون ہے اور جو نظیر ہیں ان کو نظر انداز کر کے آگے نہیں بڑھ سکتا، یہ ان کا جو ہماری طے شدہ روایات ہیں، طے شدہ فیصلے ہیں ان کے مطابق جو نظر ثانی کی حدود ہیں، میں اس کے خلاف ورزی اس کی نہیں کر سکتا۔ محسن جاز صاحب فرمائیے گا وزارت قانون کیا کہتی ہے؟ یہ تو تصدیق ہو گئی کہ سرکار آج گئی ہے سپریم کورٹ میں کیوریٹیو ریویو لے کر، وہ کیوریٹیو ریویو کے بارے میں کیا آپ کو معلوم ہو سکا، اور پھر اعتراضات کس نوعیت کے ہیں؟ اب آگے کیا ارادہ ہے وزارت قانون کا؟ دیکھیے، وزارت قانون کی جانب سے اس پر باقاعدہ رد عمل دیا گیا ہے، اور یہ تصدیق کی گئی ہے وزارت قانون کی جانب سے بھی کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کے سلسلے میں کیوریٹیو ریویو پٹیشنز دائر کی گئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تاہم ان پر رجسٹرار آفس کی جانب سے مختلف اعتراضات سامنے آئے ہیں، اور کیونکہ یہ 26 اپریل کا فیصلہ تھا تو شاید گورنمنٹ ٹائم بارڈ ہونے سے بھی بچنا چاہ رہی تھی، جو ہے یہ کیوریٹیو ریویو دائر کر دیا گیا۔ ترجمان وزارت قانون کے مطابق جو بھی اعتراضات آئے ہیں انہیں قانون کے مطابق دور کیا جائے گا، اور ایک دفعہ پھر یہ جو درخواستیں ہیں یہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دائر کی جائیں گی۔ ذرائع ہمارے یہ بتا رہے ہیں کہ جو درخواست میں جو پریئر کی گئی ہے، جو اس کے جو کانٹینٹ ہے اس کا، اس تک کوئی رسائی ہوئی ہے آپ کی کہ کہا کیا گیا ہے؟ دیکھیے شامی صاحب، ابھی تک جو ہے وہ اس کیوریٹیو ریویو پٹیشن کی جو مندرجات ہیں وہ سامنے نہیں آ سکے، اور یہ پتہ چلا ہے کہ 70 صفحات پر یہ درخواست مشتمل ہے، جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو فریق بنایا گیا ہے، اور جب ایک ریویو جب بھی کبھی ختم ہو جائے، ڈسمس ہو جائے، تو اس کے بعد 2 ہی آپشنز تھے ان کے پاس، یا یہ کیوریٹیو ریویو دائر کرتے یا ایس ایم سی کے تحت جو ہے وہ سپریم کورٹ سے دوبارہ رجوع کرتے ہیں۔ کیوریٹیو ریویو کی بھی کچھ زیادہ مثالیں ہمارے ملک میں اس سے قبل محسن بہت شکریہ آپ کا۔ جناب سعد رسول صاحب ممتاز قانون دان وہ بھی دستیاب میں ٹیلی فون لائن پر۔ سعد صاحب آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ کیوریٹیو ریویو کی تصدیق کی ہے منسٹری آف لاء نے، بلکہ براہ راست دستیاب ہے۔ شامی صاحب سعد صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو کیوریٹیو ریویو کی بات کی گئی ہے، انڈیا کے حوالے سے تو ہم اس طرح سے آشنا ہیں، کیا پاکستان میں بھی اس سے پہلے اس کی کوئی مثال ہے کہ دوسری نظر ثانی کی درخواست دائر کی جائے یا اسے انٹرٹین کیا جائے؟ شامی صاحب، اس طرح کے کیس کے اندر جو کہ 184(3) کے اندر سنا گیا ہو، یعنی کہ ڈائریکٹلی سپریم کورٹ کے اندر کیس سنا گیا ہو، اس کے بعد ریویو پٹیشن فائل کی گئی ہو، ریویو پٹیشن بھی نہ صرف کہ کوئی سرسری طور پہ سنی گئی ہو بلکہ ایک تفصیلی طور پہ چند مہینوں کے فاصلے پہ سنی گئی ہو، عرصے میں سنی گئی ہو، تو اس میں ایک فردر ریویو فائل کر کے ایک سیکنڈ ریویو پٹیشن سی ریویو فائل کر کے سننے جانے کی نظیر کم از کم ریسنٹ تو کسی ججمنٹ کے اندر نہیں ملتی، اور ہم نے آج تھوڑا سا اس پہ دیکھنے کی بھی کوشش کی تو سیکنڈ ریویو کی آپشن اس طرح کے کیسز کے اندر نظر نہیں آئی۔ بظاہراً جو سپریم کورٹ کے رجسٹرار کا ریویو کے حد تک آرڈر ہے کہ سیکنڈ ریویو فائل نہیں ہو سکتا، یہ تو بظاہراً درست لگتا ہے، اور حکومت کے پاس یہ آپشن ہے شاید، اور یہ بھی ڈسکریشن آف دا کورٹ پہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ وہ یہ کہیں کہ آپ آبجیکشن لگا کے کہ اس پٹیشن کے اوپر آبجیکشن لگا کے کہ یہ زیر سماعت نہیں ہونی چاہیے، یہ آپ آبجیکشن لگا کے بینچ میں فارورڈ کروا دیں، یعنی کہ بجائے کہ یہ فیصلہ کہ سیکنڈ ریویو نہیں ہو سکتا، یہ صرف رجسٹرار سپریم کورٹ کی حد تک سے ہی واپس آ جائے پٹیشن، یہ والا فیصلہ بھی متعلقہ بینچ یا ایٹ بیسٹ چیف جسٹس صاحب کریں، یہ رجسٹرار کی حد تک اس کے اوپر ایک آبجیکشن لگ جائے، اور رجسٹرار آبجیکشن کے ساتھ اس کو آگے پٹ اپ کر دے، اور پھر بینچ یہ فیصلہ واپس کر دے کہ ہم سیکنڈ ریویو نہیں سنیں گے کیونکہ اس کی نظیر کوئی قانون کے اندر ریسنٹلی اس طرح آپ یہ بتائیے کہ یہ جو سلمان اکرم راجہ صاحب سے بھی یہ سوال جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی جو درخواست تھی یا جو معاملہ تھا، یہ 184 کے تحت تو نہیں تھا؟
तो फिर क्या नहीं सॉरी शामी साहब, 184 के तहत इसमें मामला है जब जो दरखास्त, जो रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट ने, जो रेफरेंस प्रेसिडेंट ने और गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट को भेजा, वो था आर्टिकल 209 के नीचे, जिसके नीचे सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल की प्रोसीडिंग्स होती हैं। उस रेफरेंस को जो चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट में, जो काजी फाइजी साहब ने भी चैलेंज किया और मुख्तलिफ सुप्रीम कोर्ट की बार एसोसिएशन ने भी चैलेंज किया, वो 209 प्रोसीडिंग को जब सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया तो वो 184(3) में चैलेंज किया गया था। और 184(3) में ही उसका फैसला आया था, यानी कि डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट ने सुन के फैसला किया था और फिर उसके बाद रिव्यू फाइल हुआ। इस सिचुएशन के अंदर दूसरा रिव्यू फाइल करने की नजीर इसके अंदर नहीं मिलती और एट बेस्ट हुकूमत ये गुजारिश कर सकती है कि एज एन ऑब्जेक्शन पिटीशन इसको लगा दिया जाए बेंच के सामने, लेकिन उसमें भी मेरा ख्याल है कि साथ रहिएगा। मुमताज़ कानून जनाब सलमान अकरम राजा साहब ने ज्वाइन किया हमें। सलमान साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए प्रोग्राम के लिए। वजारत कानून कहती है कि आज उन्होंने काजी फायजीसा केस में क्यूरेटिव रिव्यू पिटीशन डाली है जिस पर रजिस्ट्रार ने एतराज़ात लगाए हैं। ये क्यूरेटिव रिव्यू आपकी दानिश में क्या है, आइन और कानून में हमारे यहाँ क्या गुंजाइश है, क्या एतराज़ात दुरुस्त करके वापस ये मंजूर किया जा सकता है? देखिए, क्यूरेटिव रिव्यू तो एक इस्तिलाह घड़ी गई है, ये कोई कानूनी इस्तिलाह सच नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ कानून ये है कि एक शख्स जिसका रिव्यू खारिज हो जाए या उस रिव्यू में जितने भी फरीकैन हैं वो दोबारा उस रिव्यू के ऊपर रिव्यू नहीं मांग सकते। उनका कानूनी आईनी हक नहीं है कि वो रिव्यू मांगे दोबारा से एक दूसरा रिव्यू। लेकिन हमारे यहाँ एक नज़ीर बिल्कुल मौजूद है, जजेस पेंशन केस है 2015 में और उसके बाद 2018 की एक जजमेंट है। दोनों जजमेंट्स 5 मेंबर बेंचों की हैं, जहाँ ये कहा गया है कि अगर सुप्रीम कोर्ट खुद ये समझे कि कोई फैसला गलत हो गया है, उस गलती को दुरुस्त करने के लिए सुप्रीम कोर्ट आइन के आर्टिकल 187 और 184(3) के तहत कार्रवाई कर सकती है, मामले को दोबारा सुन सकती है। लेकिन ये सवाबदीद सुप्रीम कोर्ट की है और सुप्रीम कोर्ट को ये महसूस होना चाहिए कि कोई गलती हो गई है। तो मगर यहाँ फरीकैन को हक हासिल नहीं है कि वो दरखास्त दायर करें। मगर राजा साहब ये बताइए कि ये जो इस्तिलाह है क्यूरेटिव रिव्यू की, ये इंडिया में इस्तेमाल हुई है और चंद साल से इसको इस्तेमाल किया जा रहा है, तो क्या अगर कोई यानी कोई फरीक जो है वहाँ तो फरीक गया है, जो मुतअस्सरा शख्स है उसको इजाज़त दी गई है कि वो सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा दोबारा खटखटा सकता है और नज़रसानी की दरख्वास्त एक गुंजाइश निकाली गई है कौर की, लेकिन हमारे यहाँ तो इस मामले में कोई नज़ीर नहीं मिलती है। आप ये कहना चाहते हैं? जी देखिए, नज़ीर यही है कि जो जजेस पेंशन वाला मामला था उसमें रिव्यू के बाद दोबारा रिव्यू किया गया या उसको कम से कम सुना गया। अब ये कि दरखास्त गुजार की दरखास्त पे उसको सुना जाए या उसको सुओ मोटो अपने सवाबदीदी इख्तियारात को इस्तेमाल करते हुए सुप्रीम कोर्ट सुने, ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट के सामने होगा। देखिए, सुप्रीम कोर्ट कह सकती है कि जो दरखास्त दायर की गई है इसको तो हम नहीं सुनते, ये सुनवाई के काबिल नहीं है, लेकिन हमारे सामने कुछ मामलात आए हैं जिनकी वजह से हम समझते हैं कि अपनी सवाबदीद इख्तियार करते हुए हमें दोबारा मामले को सुनना चाहिए, तो वो ऐसा कर सकते हैं। तो ये फुल कोर्ट करेगी या वो सेम बेंच या कोई यानी चीफ जस्टिस या उनका कोई मुकर्रर करदा कोई बेंच भी इंटरप्रेट कर सकता है? नहीं, ये मामला तो मेरी नजर में फुल कोर्ट के पास ही जाएगा, 10 मेंबर बेंच के पास ही जाना चाहिए, क्योंकि उस 10 मेंबर बेंच का फैसला है। वो अगर समझते हैं कि हमारे फैसले में बज़ाहिर कोई ऐसा नुक्ता है जो इस काबिल है कि नजरसानी की जाए, उस पर गौर किया जाए दोबारा, तो ये उनकी सवाबदीद है, ये रजिस्ट्रार की या एक किसी जज साहब की या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की भी, जो अगर अपील चैम्बर में सुनते हैं। आज गालिबन रजिस्ट्रार ने ये दरखास्त वापस कर दी है नाकाबिल समाअत करार देकर। अब उसके खिलाफ अगर अपील जाती है तो मैं समझता हूँ ये सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव मामला नहीं है, ये जुडिशल नौयत का मामला है और मामला गालिबन अदालत में वापस जाएगा इस नुक्ते के हवाले से कि क्या इस मामले को दोबारा सुनना चाहिए, क्या इसमें कोई ऐसा नुक्ता है जो काबिल गौर है और रिव्यू के फैसले को क्या दोबारा देखना चाहिए। ये मेरी नज़र में जुडिशल नौयत का मामला है जो अदालत में ही जाना होगा। ठीक, सलमान साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। साथ रसूल साहब, ये जो सलमान अकरम साहब ने गुफ्तगू की है वो कह रहे हैं अदालत अगर ये महसूस करे, एक ये
دوسرا جو وزارت قانون کی سٹیٹمنٹ ہے اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم اس کو درست کریں گے، ان اعتراضات کو دوبارہ ری فائل کا لفظ لکھا گیا، ری فائل کریں گے، تو یہ ری فائل کے بنیاد پر ٹیک اپ کیا جائے گا یا پھر وہ جو سلمان صاحب فرما رہے ہیں کہ عدالت اپنی دانست اور فہم فراست کا استعمال کرتے ہوئے محسوس کرے کہ ہاں اس میں کچھ ہے جو جوڈیشل میٹر ہے اس کو سنا جا سکتا ہے؟ دیکھیے ری فائل کرنے کی تو تقریباً قانون میں کوئی پروویژن موجود نہیں. یہ سلمان صاحب نے بالکل درست نشاندہی کی. جو بات میں پہلے کر رہا تھا کہ ایسی نظیر نہیں ملتی کہ ایک ریویو فریقین میں سے کسی نے فائل کیا ہو اور وہ ریویو اس کا فیصلہ آ جانے کے بعد فریقین میں سے ہی کوئی واپس کریکٹیو ریویو فائل کر دے. اس کی نظیر پاکستان کے قانون میں نہیں ملتی. یہ بات وزارت قانون کی کرنی کہ ہم اس کو کریکٹ کر کے واپس فائل کریں گے، اور اگر سپریم کورٹ اس کو ایز اے ریویو پٹیشن سننا شروع کر دے تو یا ایک سیکنڈ ریویو پٹیشن سننا شروع کر دے تو یہ تو ہمارے قانون کے اندر ایک سب سے پہلی دفعہ ہوگا. میں یہ واضح کرتا چلوں صاحب یہ ایگزیکٹ لائن یہ ہے، ایگزیکٹ لائن لکھی گئی ہے میٹر شیل بی ری فائلڈ ان ڈیو کورس آف ٹائم. جی مطلب ری فائل کرنے کا اختیار تو حکومت کے پاس ہے. کوئی بھی شخص عدالت میں کوئی بھی اپلیکیشن فائل تو کر سکتا ہے، ریپیٹڈلی بھی فائل کر سکتا ہے، لیکن سوال یہ نہیں ہے کہ کیا حکومت اسے ری فائل کر سکے گی. سوال یہ ہے کہ ان کی دوسری ری فائلنگ کے اوپر کیا عدالت اس کو سماعت کے لیے مقرر کر کے دیگر چیزوں کو آبجیکشن نہ اس کے اوپر آبجیکشن بغیر لگائے کیا اس کو ریویو سائٹ کے اوپر جوڈیشل سائٹ پہ سنے گی. تو اس کی ری فائل کرنے کے اندر تو کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن کیا وہ سنا جائے گا اس کی بظاہر نظیر نہیں نظر آتی. جو سلمان نے کریکٹیو ریویو کی بات کی وہ از خود پاور کے اندر، اور وہ بھی بڑی اسپیرنگلی، صرف دو کیسز کی جو سلمان صاحب نے نشاندہی کی وہی نظر آتے ہیں جہاں پہ سپریم کورٹ نے خود یہ سوچا کہ ہم سے کچھ غلطی ہو گئی ہے اور ہم کریکٹیو ریویو کے طور کے اوپر ایک کیس سننا چاہتے ہیں، ہم سنیں گے. یہ بات اگر سپریم کورٹ کی طرف سے آئے تو اس کی تو نظیر ہمیں 2 کیسز پچھلے 10 سال کے اندر ملتے ہیں، لیکن فریق اپنا ریویو کریکٹ کر کے واپس فائل کر دے ریویو کے اوپر، سیکنڈ ریویو فائل کرے اور اسے جوڈیشل سائٹ پہ سن لے، یہ ہم نے پہلے نہیں دیکھا. صاحب یہ بتائیے، یہ دیکھیے کہ جب جسٹس افتخار چودھری صاحب کے خلاف ریفرنس ہوا تھا تو اس سے پہلے ایسی کوئی نظیر موجود نہیں تھی کہ اس طرح کا کوئی ریفرنس سپریم کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہو یا اسے کویش کیا گیا ہو. تو سپریم جوڈیشل کونسل کے کام میں سپریم کورٹ کی طرف سے مداخلت کی کوئی نظیر موجود نہیں تھی. تو اس کے باوجود سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا اور وہ ریفرنس جو تھا وہ کیش کر دیا. تو کیا ایک یہ اجتہاد ایک نیا ہو سکتا ہے اور ایک دروازہ نیا کھل سکتا ہے؟ شامی صاحب، سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی پروسیڈنگز کے خلاف سپریم کورٹ کے اندر اپلیکیشن 1980s کے اندر 1-2 فائل کی گئی تھیں جہاں پہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے اندر میٹر گیا. جس جج صاحب کے خلاف وہ میٹر گیا انہوں نے اس کو سپریم کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا. اس حد تک افتخار چودھری صاحب کے کیس سے پہلے بنیاد موجود تھی، لیکن افتخار چودھری صاحب کے کیس نے جو نئی بات کی جو کہ یا جو امپورٹنٹ بات کی جو کہ آپ نے بھی وضاحت کی وہ یہ ہے کہ انہوں نے نہ صرف کہ اس جو انہوں نے پٹیشن سپریم کورٹ کے اندر فائل کی تھی، سپریم کورٹ نے نہ صرف اس پٹیشن کو ایکسیپٹ کیا بلکہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو مزید کاروائی کرنے سے یا اس مٹیریل پہ کوئی بھی کاروائی کرنے سے پرماننٹلی بند کر دیا. یہ افتخار چودھری صاحب کی نظیر ہی یا افتخار چودھری صاحب کے ہی سملر فیکٹس کے اوپر ایفیکٹیولی یا سملر لا پوائنٹ کے اوپر ایفیکٹیولی فائز صاحب کا. اب جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کیا اس کے اوپر ایک اجتماعی طور کے اوپر اگر ایک نیا بینچ بیٹھ کے کہے کہ ہم سیکنڈ ریویو سن لیں گے، اگر مفروضے پہ اگر یہاں تک بات چلی جائے تو یہ ایک ہماری جورسپروڈنس میں ایک نیا دروازہ کھل جائے گا. سوال پھر یہ ہوگا کہ کیا اس طرح سیکنڈ ریویو صرف جج صاحبان کی 209 کی پٹیشن کے خلاف سیکنڈ ریویو سنا جا سکتا ہے یا تمام وہ کیسز جہاں پہ کوئی بھی 2 فریقین ہوں جو سپریم کورٹ تک جائیں، سپریم کورٹ میں اس کا فیصلہ ہو جائے، سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ریویو فائل ہو، ریویو ڈسمس ہو جائے، تو کیا باقی بھی تمام فریقین اس کے خلاف سیکنڈ ریویو فائل کر سکتے ہیں؟ یہ بڑا اہم نقطہ ہے. میں اسی جانب آ رہا تھا کہ کیا اس کے بعد اگر یہ نظیر کھل جاتی ہے تو کیا انتہائی اہم جو سیاسی کیسز تھے جن کا فیصلہ ریسنٹ پاسٹ میں ہوا ہے ان کو بھی پھر یہ آپشن ملے گی؟ وہ تو ٹائم بار بھی ہو چکے ہوں گے نا کئی تو، مگر یہ کبھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں صاحب؟ نہ ختم ہونے والا سلسلہ شروع ہو سکتا ہے، یہ کہنا چاہتے ہیں آپ؟
जी साहब, देखिए सुप्रीम कोर्ट के लिए ये कहना बड़ा मुश्किल होगा, बहुत ही मुश्किल होगा कि हम सेकंड रिव्यू, अगर सुप्रीम कोर्ट सेकंड रिव्यू सुन लेती है, जो कि मेरा नहीं ख्याल के सुनेगी, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट सुन लेती है तो ये कहना बड़ा मुश्किल होगा कि सिर्फ जज साहिबान के फैसलों में जो 209 के प्रोसीडिंग्स हैं उसमें हम सेकंड रिव्यू सुनेंगे। सुप्रीम कोर्ट को कहना ये पड़ेगा, अगर वो इस मफरूजे के ऊपर अगर वो ये पाथ चूज करती है कि आर्टिकल 184(3) के केसेस में, यानी कि वो केसेस जो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में गए हैं उनमें एक रिव्यू डिसमिस हो चुका हो या एक्सेप्ट हो चुका हो, तो हम दूसरा रिव्यू भी सुन सकते हैं। ये लॉ पॉइंट अगर सुप्रीम कोर्ट, और मेरा नहीं ख्याल कि सुप्रीम कोर्ट ही करेगी, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट ये लॉ पॉइंट डिसाइड कर दे और इसको इस नजीर ये नजीर डिसाइड कर दे, तो ये तमाम उन केसेस के ऊपर अप्लाई होगा जो मुख्तसर ये फरमाइएगा, ब्रेक आ गई है। एक नुक्ता ये एस्टेब्लिश किया जाता है उन हुकूमती माहिरीन की जानिब से जो इस हक़ में है कि दोबारा से इसे सुना जाए, कि इस केस में FBI को उस तरह से नहीं सुना गया जिस तरह से सुना जाना चाहिए था, तफसील के साथ एक आधी बार सुना गया, कुछ वो प्रॉपर्टीज़ का हवाला और तारीख पार्टी नहीं ना उसमें, FBI पार्टी नहीं है। FBI और शहजाद अकबर साहब की दरख्वास्त इसमें हिस्सा है। FBI पार्टी नहीं है, ओरिजिनल में नहीं है। तो उनकी ये जो नुक्ता है जिस पे वो फोकस कर रहे हैं कि इसको सुना जाए, ये बताइए कि FBI क्या पार्टी के तौर पर उसे तस्लीम किया जा सकता है? सॉरी शाम साहब, आपकी आवाज कुछ कट गई थी। FBI जो है वो इसमें फरीक बन सकता है या फरीक है? देखिए इस केस के अंदर शुरू से कौन फरीक है और किसको सुना जाएगा, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर रहा है। जब रिव्यू पिटिशन फाइल की गई और जिस बेसिस के ऊपर रिव्यू पिटिशन फाइल की गई वो काजी फाइजा साहब की अहलिया की तरफ से उनका भी यही कहना था कि मेरे खिलाफ कुछ ऑब्जर्वेशंस आई हैं, मेरे खिलाफ अब कुछ फैसले होंगे और एक ऐसे केस में होंगे जिसमें मैं शुरू में फरीक नहीं थी और मैं पार्टी नहीं थी या मुझे प्रॉपर्ली सुना नहीं गया। क्या रिव्यू के वक्त जिसमें सिर्फ काजी फाइजा साहब ने बेसिकली मेन बहस की और साथ डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने की। डिप्टी अटॉर्नी जनरल साहब वैसे तो तमाम वफाक की नुमाइंदगी करते हैं, लेकिन क्या FBI ये कह सकेगी कि हमें सेपरेटली सुना जाए? ये थोड़ा सा मुश्किल है। उसकी वजह ये है कि केस FBI का काजी फाइजा के साहब के खिलाफ नहीं है। केस ये नहीं है कि क्या FBI ने अपनी इन्वेस्टिगेशन ठीक की या गलत की, इसके ऊपर कुछ दलाइल जरूर हुए। केस ये है कि क्या काजी फाइजा साहब के खिलाफ आर्टिकल 209 की प्रोसीडिंग की जा सकती थी एक ऐसी चीज पे जो कि FBI से रिलेट करती है या नहीं। इसमें फरीकैन जो मुल्का फरीकैन है वो वफाकी हुकूमत, सदर पाकिस्तान, वफाकी हुकूमत और काजी फाइजा साहब। बहुत साथ ये फिका अलविया ने या फिका इमरानिया ने अपने आप को एक नई आजमाइश में मुब्तला कर लिया है। नहीं साथ वो आजमाइश नहीं, इसके बाद की दुआ ये है कि हमारी जुरिस्प्रूडेंस ठीक रहे, किसी भी एक शख्स का कोई भी मुतल्लिका केस जैसे भी डिसाइड हो, हमारी जुरिस्प्रूडेंस ठीक रहे। बहुत आम बात आपने की, जुरिस्प्रूडेंस ठीक रहे, सही रास्ते पर चले। नाज़रीन, यहाँ वक्त है प्रोग्राम में एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। शाम साहब, वफाकी वज़ीर बराए सूबाई राब्ता मोहतरमा डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा से हमने बात करनी, क्योंकि कल उनका जिक्र खैर हुआ, अपने इत्तला दी, वो इस मौजू पर बात करना चाहती हैं। अंदरून सिंध के मसाइल, पानी का मसला और दीगर जो उनकी वजारत के मामलात हैं उस पर बात करते हैं। लेकिन आज एक अहम तरीन सियासी डेवलपमेंट जो है वो तरीन ग्रुप के हवाले से है, जहाँ राजा रियाज साहब ने एक दावा किया है क्लीन चिट के बारे में। वो बयान आप देखिए। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अली जफर साहब ने ये रिपोर्ट दे दी है कि जहांगीर तरीन साहब बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, बेगुनाह है। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि जो बात हम पूरा ग्रुप कर रहे थे कि जहांगीर तरीन साहब बेगुनाह हैं, उनके साथ ज्यादती हो रही है और पार्टी के अंदर बैठे लोग कुछ उनके खिलाफ साजिश कर रहे हैं। वो साजिशी अनासर जो थे, क्या FIA के पास मज़ीद तहकीकात का कोई जवाज़ नहीं? और ये राजा रियाज साहब फरमा रहे हैं। उमर चीमा साहब की रिपोर्ट है, हाँ, वो ये कहती है कि एक इजलास हुआ है जिसमें अटॉर्नी जनरल भी थे, जिसमें शहजाद अकबर भी थे, जिसमें अली जफर भी थे और वजीर आजम ने उसको प्रिजाइड किया है। फिर और उसमें अली जफर ने अपनी रिपोर्ट जो है उसके नुकात पेश किए हैं ज़बानी तौर पर, ठीक, और फिर शहजाद अकबर ने जवाब दिया है, ठीक। और फिर जो अटॉर्नी जनरल हैं उन्होंने इत्तफाक नहीं किया अली जफर से।
ان کی رپورٹ سے زبانی رپورٹ، ان کی زبانی رپورٹ. تو ابھی اس کا مطلب ہے یہاں بھی کہانی باقی ہے. اور اٹارنی جنرل یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس میں یعنی جو ان کی رپورٹ آئے گی اس پر میری رائے جو ہے وہ بڑی اہمیت رکھے گی، یہ ان سے منسوب کیا گیا ہے. تو ابھی یہ معاملہ رکا نہیں ہے اور ابھی رپورٹ تحریری نہیں دی علی ظفر صاحب نے. تو بہرحال راجہ صاحب نے دعویٰ کر دیا ہے، حکومت کو اس کی وضاحت کرنی چاہیے. اور ایک بات دوسری بات سنیں، وہ ہمارے نوجوان بلاگر ہیں اسد علی طور، ان کے اوپر حملہ ہوا ہے، لوگ ان کے گھر میں گھسے ہیں، ان کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے، مارا پیٹا ہے، اور اللہ کا شکر ہے ان کی جان بچ گئی. اس پر احتجاج ہو رہا ہے پورا میڈیا کی طرف، جہاں مذمت کی جا رہی ہے، افسوسناک واقعہ مذمت کی گئی. فواد چودھری صاحب نے بھی نوٹس لیا. پہلے دیکھیے ابصار عالم کے ساتھ یہ معاملہ ہو چکا ہے، اس سے پہلے ہمارے مطیع اللہ جان کے ساتھ ہو چکا ہے ایک غیر قانونی حرکتیں. اب یہ اسد علی طور کے ساتھ ہوا ہے. یہ چیلنج ہے. اب دیکھیں جرنلسٹ پروٹیکشن بل تو آتے ہیں، لیکن فواد چودھری صاحب یا شیری مزاری صاحب ان دونوں سے اسد علی طور سے آپ اختلاف کریں یا اتفاق کریں، وہ الگ بات ہے. جوش و جذبے سے بھرپور نوجوان ہیں، جستجو کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، لیکن یہ جو کچھ ہوا ہے یہ انتہائی افسوسناک ہے. اس پہ فکس کیا جائے، قابل مذمت ہے. مجرموں کو پکڑنا چاہیے. وقت اب یہ چیلنج ہے وفاقی حکومت، بالکل چیلنج ہے، اور ہمارے فواد چودھری صاحب کے بالکل لینا چاہیے. آج سر ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحب نے ہمیں جوائن کیا، آپ وفاقی وزیر ہیں برائے صوبائی رابطہ. محترم بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ اندرون سندھ میں ایسا کیا ہے کہ ہر 2-4 سال بعد ڈاکو راج دیکھنے کو ملتا ہے، پولیس بے بس ہو جاتی ہے، بختربند گاڑیوں پر ڈاکو ناچتے پھرتے ہیں؟ کیوں نہیں ڈاکوؤں کا کلا کما ممکن بنایا جا رہا؟ پہلے تو یہ موضوع پہ آپ بیان فرمائیے نا، آپ کی رائے کیا ہے؟ جی، میں سب سے پہلے تو جو آپ کے رپورٹر کے ساتھ جو ہوا ہے میں اس کو اسٹرانگلی کنڈیم کرتی ہوں. اسد علی طور کے ساتھ؟ جی، اسد علی طور بڑے بلاگر ہیں نوجوان. جی بالکل. اور اس کے ساتھ ساتھ میں ناجی صاحب آپ کا بہت سینئر جرنلسٹ ہیں، میں آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کیونکہ اس وقت سندھ اپنے آپ کو یتیم محسوس کر رہا ہے. اور جس طرح کی صورتحال اس وقت سندھ میں ہو رہی ہے، اور جتنی وہاں پہ آپ چاہے لا اینڈ آرڈر دیکھ لیں، آپ ہیلتھ دیکھ لیں، آپ کوئی سیکٹر اٹھا کے دیکھ لیں، اور پانی کی صورتحال، اریگیشن اینڈ ڈرینیج ڈپارٹمنٹ، ہم تباہی پہ آ چکے ہیں. اور مجھے افسوس ہوتا ہے کہ کہیں کسی میڈیا چینل پہ میں اس کے حوالے سے کوئی رپورٹنگ نہیں دیکھتی ہوں. اور کیوں سندھ کی طرف فوکس نہیں ہے، میں نے اس پہ فلور پہ بھی مگر ڈاکٹر صاحبہ سندھ حکومت تو کہتی ہے کہ ہمارے خلاف اتنی رپورٹیں چلتی ہیں، وہ تو ہم سے شکوہ کرتے رہتے ہیں. وفاقی سطح پر ہمارے خلاف مہم کی جاتی ہے جب کبھی پانی کی کمی یا پانی کی تقسیم پر سوال اٹھائیں. یہ بلاول صاحب کا آج کا بیان ہے. دیکھیے، وہ تو آپ جب بھی کوئی ان کی کمزوریوں پہ نشاندہی کریں گے وہ یہی ہو جائے گی، یا ہراسمنٹ کی نظر ہو جائے گی یا وہ. اور ایک واحد سندھ حکومت ہے جس نے کنٹینیوسلی ان انٹرپٹڈ 13 سال سے حکمرانی کر رہے، اور میں یہ کہتی ہوں کہ سندھ ایک باقاعدہ ایک ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح اس کو چلایا جا رہا ہے. ڈاکٹر صاحبہ اس کا مداوع کیا ہے؟ کریں کیا؟ اس کا یہ ہے کیونکہ there is no accountability, there is civilian dictatorship. کوئی وہ کسی کو آنسریبل نہیں سمجھتے ہیں. جب وہ پرائم منسٹر کو اٹھ کے یہ کہہ دیں کہ جی آئی ایم ناٹ آنسریبل ٹو دا پرائم منسٹر، اور وہ اپنے آپ کو ایک کوئی سیپریٹ اسٹیٹ سمجھ رہے ہیں. یہ فیڈریشن ہے، یہ فیڈریٹنگ یونٹ ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ بالکل شاید درست فرما رہی ہوں. قطع کلامی ایک نقطہ اعتراض ہے. شیخ صاحب نے آج ایک چیز واضح کی کہ ہمارے دور میں اسلحے کا کوئی لائسنس جاری نہیں کیا گیا، تو پھر یہ جو سندھ میں ڈاکو جدید ترین اسلحے کے ساتھ دندناتے پھرتے ہیں، تو یہ معاملہ آپ اور آپ کے گھر تک پہنچے گا بدقسمتی سے کہ دعویٰ کیا گیا تھا لاکھوں لائسنسز جو ہے مرزا صاحب کے دور میں جاری کیے گئے تھے، تو بات تو آپ تک بھی آئے گی نا؟ جی نہیں، میں اس کا دیکھیں، میں بار بار ٹیلی ویژن پہ آ کے یہ کہہ چکی ہوں. انہوں نے کہا جاری کے، دیکھیے وہ اتھارٹی نہیں تھے ان ویپنز کا. اس وقت رحمان ملک صاحب انٹیریئر منسٹر تھے. اگر انہوں نے ایک بات نشاندہی اس لیے کی تھی تاکہ ان کے اوپر چیک کیا جائے وہ کس کس کو دے رہے ہیں. وہ اس لیے کہہ رہے تھے کہ جی دیے ہم نے. آپ مجھے بتا دیں کہ کس لا کے تحت وہ دے سکتے ہیں، کیا دے سکتے تھے؟ انہوں
ने, अगर आप MPAs और वो आके सिग्नेचर ले लेते हैं वो एक और बात होती है, उसकी पूरी स्क्रूटनी होती है, सारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज उसकी स्क्रूटनी करते हैं, और इंटीरियर मिनिस्टर के पास ये अथॉरिटी थी, सूबाई हुकूमत के पास नहीं थी, होम मिनिस्टर सिंध के पास नहीं थी। और मैं दूसरा, अब आपने बात की लॉ एंड ऑर्डर की, देखिए मैंने और मेरे खानदान ने अपनी जिंदगियों का रिस्क उठा के, चाहे रूरल हो या अर्बन हो, हमने अमन और अमान सिंध के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी दी है। डॉक्टर साहबा, असल में बात यह है, कोई चीज सजेस्ट करें आप, वे आउट क्या है, क्या किया जा सकता है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन? अब आपने जिस तरह जामी साहब ने बात की कि ये तो बार बार हर 2 साल में होता है, क्योंकि सिंध की पुलिस इतनी पॉलिटिसाइज है, सिंध चीफ मिनिस्टर की डोरें किसी और के हाथ में हैं, इलेक्टेड लोग यहाँ पे हुकूमत। डॉक्टर साहब, ये मौज़ूआत ऐसे हैं कि तफसील तलब हैं, बहुत तफसीली बात आपसे होनी चाहिए, फिर किसी और से करूंगा, वक्त खत्म हो गया। लेकिन जाते जाते ये तो सिंध सरकार की कारकर्दगी है जिस पे आप तनकीद कर रही हैं। पाकिस्तान और चाड ये 2 वाहिद मुल्क हैं पूरी दुनिया में जो फुटबॉल नहीं खेल सकते बैनुल अक़वामी सतह पर, और ये आपकी वजारत के अंदर आती है पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन। 1 वोट हमें मिला उस इंडोर्समेंट मीटिंग में जो फीफा का हुआ जब पाकिस्तान की रुकनीत मुअत्तल हुई। एक हमारे वज़ीर-ए-आज़म वर्ल्ड कप विनर हैं, एक स्पोर्ट्समैन वज़ीर-ए-आज़म है, उस दौर में पाकिस्तान बैनुल अक़वामी सतह पर फुटबॉल नहीं खेल सकता। इसका क्या जवाब है, इसका क्या किया जाए, ये कितना बड़ा अलमी है? जी, मैं बदकिस्मती से जामी साहब के शख्सियात ने अपने अपने मफादात के लिए गेम भी नहीं छोड़े, और इस वक्त अगर आप फुटबॉल का जो इशू चल रहा है वो 2015 से चल रहा है, और जिस वक्त हुकूमत कुछ करने की कोशिश करती है तो हमें एक तरफ तो सूबे ये कहते हैं 18वीं तरमीम के बाद स्पोर्ट्स जो है वो सूबों के पास चली गई है, और जो नेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन है फीफा कहती है हम ऑटोनमस हैं। अगर फेडरेशन की तरफ मैं जाती हूं तो वो कहती है हम ऑटोनमस है, पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन ऑटोनमस है। तो मुझे बताइए कि फेडरल गवर्नमेंट अपना रेगुलेटरी रोल कहां से वो करे? बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपसे ये गुफ्तगू किसी और दिन के लिए उठा रखते हैं, अनफॉर्चुनेटली मेरा वक्त खत्म हो गया। यहाँ नाज़रीन एक ब्रेक है। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त यहाँ खत्म होता है। आपसे मुलाकात कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।